अस्सलाम वालेकुम जी, आई एम डॉक्टर शज़ा, फिजियोथेरेपिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग बेहतरीन होंगे। अच्छा जी, आज मैं कुछ टॉपिक डिस्कस करना चाहती हूँ। कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ सवालात होते हैं जो अक्सर आवाम पूछती है, लोगों को अक्सर नहीं पता होता। मैं उन टॉपिक्स पे डिस्कस करना चाहती हूँ। मैं आज थोड़ी बहुत चीज़ें बताना चाहती हूँ, स्पेशली हमारी फील्ड के हवाले से, फिजियोथेरेपी के हवाले से, ताकि आप लोग जो भी मेरी वीडियो देख रहा है उनको पता चल सके फिजियोथेरेपी एक कैसा तरीका इलाज है। क्योंकि ये अक्सर लोगों की क्यूरीज होती हैं, लोगों के सवालात होते हैं, लोग अक्सर ये पूछते हैं। कुछ लोग इस फील्ड को अभी भी नहीं जानते, उनको नहीं पता कि ये तरीका इलाज क्या है और ये तरीका इलाज कितना मुफीद है और इस तरीका इलाज से कितने लोग जो हैं सेहतयाब हो सकते हैं या फ़ायदा उठा सकते हैं, या इसका असर किस तरह से होता है, या इसका असर किन लोगों पे होता है, किन सब मसलों पे होता है। मैं थोड़ा आज इस वीडियो में ये डिस्कस करना चाहूँगी। सबसे पहले तो जी कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो स्टूडेंट्स के भी होते हैं। स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी, जो बोलते हैं कि जी फिजियोथेरेपी का स्कोप नहीं है और पाकिस्तान में क्योंकि है तो फिजियोथेरेपी कुछ भी नहीं है। तो मैं उनके हवाले से भी थोड़ा सा इस वीडियो में डिस्कस करना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये वीडियो आम आवाम के लिए है जो भी ये मेरी वीडियो देख रहा है, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि ये तरीका इलाज क्या है। फिजियोथेरेपिस्ट आपके मोहरों से रिलेटेड, पट्ठों से रिलेटेड, जोड़ों से रिलेटेड, हड्डियों से रिलेटेड, आपके नसों के जितने मसले हैं उनसे रिलेटेड जितने भी मसाइल आते हैं, जो सब कंडीशंस आती हैं, फिजियोथेरेपिस्ट उसको डील करता है, ट्रीट करता है, उसको हील करता है। और फिजियोथेरेपी एक ऐसा तरीका इलाज है जिसमें आप लोगों को कोई दवाई नहीं खाने की ज़रूरत पड़ती, किसी मज़ीद सर्जरी की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती जी। तो फिजियोथेरेपी से किसी सर्जरी, अक्सर आप लोगों को डॉक्टर्स आपके बताते हैं कि फ़लाँ कंडीशन है उसके लिए आपकी सर्जरी ही होगी, या फ़लाँ कंडीशन है, जो भी मैंने आपको बताया है, जो हमारे डोमेन में जो सब चीज़ें आते हैं, जो मसले आते हैं, उन मसलों को खैर मैंने टॉपिक वाइज भी डिस्कस किया है। आप जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप हमारे चैनल को जो है उसकी प्लेलिस्ट चेक करते हैं, उसमें जाते हैं, तो आपको डिफरेंट मुख्तलिफ टॉपिक पे मेरी वीडियोस मिल जाएंगी जो कि आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगी। अच्छा जी, हम लोग जो है फिजियोथेरेपिस्ट आपके इन सब मसाइल का हल करते हैं, इसको ट्रीट करते हैं, इसको ठीक करते हैं। अच्छा जी, आप फिजियोथेरेपी, थोड़ा कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर हो गया होगा। आप फिजियोथेरेपी में अक्सर लोग आते हैं, यहाँ तक कि कुछ लोग मेरे क्लिनिक में आकर पूछते हैं जी आपका तरीका इलाज क्या है, आप किस तरीके से इसको ठीक करेंगी, और इसको हम मतलब आपके सेशन में जो आपने बताया है घंटे डेढ़ घंटे का जो सेशन होगा उसमें आप लोग क्या करेंगे। अक्सर लोग क्लिनिक आकर भी कंसल्टेशन के बाद ये सब चीज़ें पूछ रहे होते हैं। तो स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्हें नहीं पता कि फिजियोथेरेपी में क्या किया जाता है, मैं उनको थोड़ा सा बता दूं कि फिजियोथेरेपी में सबसे पहले हम लोग जो करते हैं, बेसिकली हमारा काम होता है फिजियोथेरेपिस्ट का उसकी हैंडलिंग के ज़रिए, उसकी टेक्निक्स के ज़रिए जो वो सीखते हैं, जिसमें वो काफ़ी महारत रखते हैं, वो अपनी हैंडलिंग के ज़रिए आपकी उन जोड़ों को, आपकी मोहरों को, आपके पट्ठों को और उनसे रिलेटेड जितने मसाइल हैं उनको वो ठीक करते हैं, जो भी फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा हम लोग जो है क्योंकि मशीनों को भी पढ़ते हैं, कुछ ऐसी मशीनें हैं बहुत जो कह सकते हैं कि एडवांस टेक्नोलॉजी है, मशीनों के ज़रिए उन सब चीज़ों को हील करना, ट्रीट करना। जैसे कि अगर आपको दर्द है, आप किसी इंसान को चुप पड़ गई है, किसी को मोहरों की दर्द है और बहुत शदीद दर्द है मोहरों की, अब मैं कोई एक वर्ड नहीं यूज़ करूँगी क्योंकि इसमें बहुत सारी कंडीशंस आ जाती हैं मोहरों की जब भी हम बात करते हैं। किसी का कंधा जाम है और उसको बहुत शदीद दर्द है, किसी की जो है टेल बोन में दर्द है, कुछ ख़वातीन जो है जिनको लो बैक पेन होता है जब वो कंसीव कर रही होती हैं, कुछ ख़वातीन जो हैं डिलीवरी के बाद बैक पेन से रिलेटेड या मोहरों से रिलेटेड काफ़ी मसले में आ जाती हैं या मसलों का सामना करती हैं।
कुछ लोग जो हैं जिनको पाँव में दर्द निकल आता है चलने फिरने की वजह से, प्लांटर फिशाइटिस। खैर मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी वीडियो में आसान लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ ताकि आपको मज़ीद जो है वैसे तो होना तो यही चाहिए कि अगर आप लोगों को कोई भी कंडीशन है तो आप उसको गूगल करें, उसकी इन्फॉर्मेशन लें। मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहती हूँ कि आप लोग अपनी कंडीशंस को खुद स्टडी किया करें, देखा करें कि आप लोग किन किन मसलों में मुब्तला हैं। अच्छा जी, उन मशीनों के ज़रिए हम उनको ट्रीट करते हैं। अच्छा, लोगों का कॉन्सेप्ट होता है, लोग कहते हैं जी फिजियोथेरेपी है तो इसमें क्योंकि हमारा एक है कि कॉन्सेप्ट कि जरा जैसा करते हैं वैसे फिजियोथेरेपिस्ट करते हैं, तो ये आपका बहुत ही मतलब फेक कॉन्सेप्ट है, या हम कह सकते हैं कि ये इलॉजिकल बात है कि उनका कॉन्सेप्ट अलग है, हम लोग एक अलग है, हमारा प्रोफेशन एक अलग है। हम लोग आपकी प्रॉपर कंडीशन को डायग्नोज करते हैं, सबसे पहले उसको देखते हैं, हम लोग खुद डायग्नोज करते हैं। इसके लिए ज़रूरत नहीं है कि आप किसी फिजिशियन से अपना डायग्नोज करवा कर आएँ या किसी सर्जन से आएँ। खैर रेफ़र अगर कोई कर सकता है तो वो अलग बात आ जाती है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाते हैं, उसको बताते हैं अपना मसला, तो फिजियोथेरेपिस्ट आपको उन मसलों से रिलेटेड डायग्नोज कर सकता है, आपको गाइड कर सकता है, आपको ट्रीट कर सकता है। तो जी ये फिजियोथेरेपिस्ट का एक कॉन्सेप्ट था जो मेरे ख्याल में अभी भी लोगों का क्लियर हो गया होगा। इसमें वर्जिशें आती हैं। अब कुछ लोग कहते हैं आप लोग वर्जिशों के ज़रिए सिर्फ इलाज करेंगे, वही वर्जिशें हम लोगों को आप बता दें, हमें उसकी वीडियो दिखा दें, हमें उन स्टेप्स का बता दें। अब जी मैं वीडियोस अक्सर मैंने की हैं रिकॉर्ड, लेकिन उसके रिज़ल्ट में ऐसा होता है कि आप लोग अगर घर पे कर भी लेते हैं वर्जिशें तो आप लोग उस तरह का एंगल नहीं रखते, वो पोजीशन नहीं रखते जो एक डॉक्टर ने, एक फिजियोथेरेपिस्ट ने आपकी पोजीशन को उस तरह से रखना है जो आपके उस जोड़ के लिए, आपके उस लिम्ब के लिए, आपके उस मसले के लिए वो पोजीशन, वो एंगल, वो उतनी रेंज जो है वो सूटेबल होगी। तो आप जब घर पे करते हैं उस तरह से नहीं करते, तो आप लोगों को बेहतर है कि आप खुद से ना ट्राई करें, आपका करीबी जो भी फिजियोथेरेपिस्ट है उससे ज़रूर जाकर डिस्कस करें, और ऐसे रैंडम वीडियोस देखकर वो सब चीज़ें अप्लाई ना किया करें, क्योंकि ये फिर आपको मज़ीद एक टाइम पे मसलों में मुब्तला कर सकता है। तो जी फिजियोथेरेपिस्ट का एक कॉन्सेप्ट क्लियर है कि ये सिर्फ वर्जिशें नहीं करते, ये सिर्फ मशीनों के ज़रिए इलाज नहीं करते, ये सिर्फ हाथों के ज़रिए इलाज नहीं करते, मतलब ये अपनी टेक्निक्स को मिलाते हुए, देखते हुए, इन सब चीज़ों को मिलाते हुए एक सेशन करते हैं, और इस तरह से वो प्लान बनाते हैं मुख्तलिफ सेशन का आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग, जैसे आपका मसला होता है उसके अकॉर्डिंग। तो जी ये फिजियोथेरेपिस्ट का रोल होता है। इसमें घंटा 1.5 घंटा लग जाता है। फिजियोथेरेपिस्ट ने जस्ट आपकी करंट कंप्लेंट पे फोकस नहीं करना होता, जैसे आप बता रहे हैं कि कमर में दर्द है, फिजियोथेरेपिस्ट आपका डायग्नोज करेगा, वो देखेगा कि इसकी एक्चुअल कॉज क्या है, ये मसला क्यों निकला है, ये मसला किस वजह से निकला है। वो आपकी हिस्ट्री लेंगे, आपका चेक करेंगे कि पास हिस्ट्री में कोई ऐसा मसला तो नहीं था, आपने कोई वेट लिफ्टिंग तो नहीं की, मतलब फॉर एग्जांपल, या मैं छोटा सा एक कॉन्सेप्ट बता रही हूँ। ये सभी प्रोफेशनल है, उनका तरीका इलाज सबका मुख्तलिफ है, तो ये डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से आपका डायग्नोज करते हैं। अच्छा जी, ये होता है घंटा 1.5 घंटे का सेशन। और दूसरा सवाल था फिजियोथेरेपी के फ़ायदे कैसे हासिल हो सकते हैं। देखिए जी, अक्सर लोग कहते हैं कि जी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं, हम एक ही दफ़ा जाएंगे, हमें डॉक्टर ने दवाई दे देनी है और हम वो दवाई खाएंगे, घर रहेंगे और हम ठीक हो जाएंगे। ठीक है जी। अच्छा, ये अब मैं यहाँ पर बात करती हूँ कि वो फिजिशियन है, उनका काम है मेडिसिन देना, और वो आपको उस तरह से डोज दे देते हैं, उनका है सिस्टमिक कंडीशन को डील करना। जब बात आती है मस्कुलोस्केलेटन की, मतलब आपके पट्ठों, हड्डियों, मोहरों की, यहाँ पर दवाइयाँ सिर्फ टेम्पररी असर करती हैं, आपको जो है लाइफ लॉन्ग उसका इफेक्ट प्रोवाइड नहीं करती। ठीक है, तो इसमें एक चीज़ आपने देखनी है कि फिजियोथेरेपिस्ट का फ़ायदा फिजियोथेरेपी का बहुत अच्छा फ़ायदा होता है अगर आप इसको अपने फिजियोथेरेपिस्ट के अकॉर्डिंग जो है अपना ट्रीटमेंट प्लान मुकम्मल करें। जैसा भी आपका फिजियोथेरेपिस्ट बताता है, जितने सेशंस बताता है, आप उसके अकॉर्डिंग अपना जो है इलाज मुकम्मल करें। उसके अकॉर्डिंग इलाज मुकम्मल करेंगे तभी आप इससे अपना फ़ायदा हासिल कर सकते हैं।
اس کے علاوہ اگر آپ کی کنڈیشن ہے جس میں آپ کے کچھ ہیں، فار ایگزامپل 15 یا 20 سیشنز ہیں، آپ چاہیں گے کہ بھئی ایک سیشن میں ٹھیک ہو جاؤں، تو ایسا پاسبل نہیں ہوتا. جیسے کہ کچھ میڈیسنز ہوتی ہیں جو کہ آپ کو ایک ہفتے کے لیے کھانا پڑتی ہیں، 10 دن کے لیے کھانا پڑتی ہیں، اور پھر جا کے ان کا اثر آتا ہے، یا پھر کمپلیٹ اثر پھر جا کر آتا ہے. تو اسی طرح ہی فزیوتھراپی کا بھی یہ علاج ہوتا ہے. فزیوتھراپسٹ بھی اسی طریقے سے آپ کی کنڈیشن کو ڈیل کرتے ہیں، ٹریٹ کرتے ہیں. تو جی اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم نے فزیوتھراپی کروائی لیکن فائدہ نہیں ہوا. تو وہ فائدہ اس وجہ سے نہیں ہوا کیونکہ آپ نے اس کے اکارڈنگ اپنی فزیوتھراپی نہیں کروائی، اپنے سیشنز اس طرح سے مکمل نہیں کروائے، اپنے فزیوتھراپسٹ کے اکارڈنگ آپ لوگ نہیں چلے. آپ نے یہاں پر بھی لوگوں کا بڑا عجیب سا وہ ہوتا ہے کہ آپ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں یہ بات شیئر کی تھی کہ آپ کا جو بھی ڈاکٹر ہے آپ کوشش کریں کہ آپ اسی کو ہی فالو اپ رکھیں، اسی کی ہی بات سنیں، اور جیسا وہ آپ کو ڈاکٹر آپ کا بتاتا ہے آپ اس کو کنٹینیو کریں. لیکن اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ جی 2 سیشن فلاں ڈاکٹر سے کروا لیے، فلاں فزیوتھراپسٹ سے کروا لیے، 2 سیشن فلاں فزیوتھراپسٹ سے کروا لیے، اور 2 اس سے کروا لیے. سب ڈاکٹرز کے سب فزیوتھراپسٹ کے پاس جا کر انہوں نے 2 سیشن حالانکہ بتائے ہوں گے ان کو 20 یا 25 سیشن، تو مختلف فزیوتھراپسٹ کے پاس جا کے اپنا مسئلہ مزید خراب کر لیا، بلکہ اس کو بہتر نہیں کیا. اور اینڈ پہ ہوتا کیا ہے کہ ان کی جی سرجری ہی وہاں کمپلسری ہو جاتی ہے. تو جی میرا یہ جو میرا جو مقصد تھا اس ویڈیو کا کہ میں آپ کو بیسک چیزیں گائیڈ کر سکوں، بتا سکوں کہ آپ جب بھی کسی بھی فزیوتھراپسٹ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو آپ اسی کو ہی فالو اپ رکھا کریں. کوشش کیا کریں آپ پہلے خود سرچ کیا کریں کہ آپ کی کنڈیشن کے لیے کون سا ڈاکٹر جو ہے، آپ نے کس ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. آپ نے کسی فزیشین کے پاس جانا ہے، نیورولوجسٹ کے پاس جانا ہے، آرتھوپیڈک کے پاس جانا ہے، فزیوتھراپسٹ کے پاس جانا ہے، کائروپریکٹر کے پاس جانا ہے، آپ نے کس کے پاس جانا ہے. پہلے یہ اپنا کانسیپٹ کلیئر کیا کریں، پھر کسی ڈاکٹر کے پاس جایا کریں. کیونکہ جب بھی ڈاکٹر آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں، کوئی بھی ڈاکٹر ہے، تو آپ دیکھیے ہمارا پیشہ ایسا ہے کہ ہم لوگ انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. اب یہاں پر اکثر لوگ بات کر لیتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہیں پیسے نہ لیا کریں. دیکھیں جی آپ لوگ جیسے کہ کنڈیشن ہے ہماری، اکثر لوگ اتنے امیر نہیں ہوتے کہ وہ جو ہیں اپنا سروائیو کر سکیں. اگر وہ محنت کرتے ہیں تو آپ کا کام ہے کہ آپ اس محنت کا ان کو ریٹرن بھی دیں، اور اچھے طریقے سے دیں. جس طریقے سے آپ کو سروس ملتی ہے بلکہ کوشش کریں اس سے زیادہ اچھے طریقے سے دیں. کیونکہ ایک ڈاکٹر نے اپنی پوری زندگی جو ہے صرف آپ لوگوں کے لیے ہی اسپینڈ کی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کی خدمت کرنی ہے. اور کتنے ڈاکٹرز اپنی پرسنل لائف میں بہت مشکلوں کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے پیشنٹس کے سامنے اس چیز کو ڈسکس نہیں کرتے. اب ہے کہ 10 میں سے اگر 2 لوگوں نے کچھ برا کیا ہے، آپ پورے ڈپارٹمنٹ، پوری فیلڈ کو یا پھر ایک پورے پیشے کو غلط نہیں بول سکتے. آپ کا کام ہے کہ اس چیز کی رسپیکٹ کرنا. آپ لوگ اس طرح سے اپنے ڈاکٹرز کو موٹیویٹ کریں گے، ان کو اگر اپریشیٹ کریں گے تو وہ مزید اپنا کام بہتر طریقے سے انجام دے سکیں گے. تو ڈی موٹیویٹ نہ کیا کریں، کوشش کیا کریں. اگر آپ کو ایسی کوئی بھی کنڈیشن ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو سائیکالوجیکل ایشوز ہیں تو آپ نے سائیکائٹرسٹ کے پاس جانا ہے، سائیکالوجسٹ کے پاس جانا ہے، آپ نے ان سے رابطہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ ان سب کنڈیشنز کے ساتھ دیکھیں جی. اگر میں کہوں کہ یہ تو پہلی باتیں تھیں جی. لوگوں کا ایک کانسیپٹ ہوتا تھا جی اگر وہ سائیکالوجسٹ کے پاس جا رہا ہے، سائیکائٹرسٹ کے پاس جا رہا ہے تو وہ بندہ پاگل ہے، وہ ایسا ہے، وہ ویسا ہے. ایسا نہیں ہوتا. دیکھیے ہم سب لوگ کسی نہ کسی کنڈیشن میں مبتلا ہوتے ہیں. ہم سب لوگوں کو سائیکالوجیکل بہت سارے کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں جو ہم لوگوں کو خود ہی نہیں پتا ہوتے. تو یہاں پر ان ڈاکٹرز کا بڑا اچھا رول ہوتا ہے جو آپ کی ہیلنگ کرتے ہیں، آپ کی سائیکی کو بہتر کرتے ہیں. بلکہ یہ تو ہر ڈاکٹر کو کرنا چاہیے، کیونکہ کنسلٹیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اپنے پیشنٹس کو تسلی دے رہے ہیں، آپ انہیں بتا رہے ہیں کہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اور اصل میں ان کا آدھا مرض اسی وقت ہی ٹھیک ہو جاتا ہے جب ان کو ایک اچھے ڈاکٹر سے ایک اچھی تسلی یا پھر ایک سہارا مل جاتا ہے. تو جی آپ کوشش کیا کریں، آپ سب لوگ ایسا کریں. جی تو یہ دوسرا سوال تھا کہ جی فزیوتھراپی سے کیسے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. تو اسی طرح سے آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. صبر کے ساتھ اس کو کمپلیٹ کروائیں. کمپلیٹ کروانے کے بعد اپنے فزیوتھراپی سے رابطے میں رہیں، کانٹیکٹ میں رہیں، اپنی چھوٹی چھوٹی باتیں ڈسکس کر لیا کریں. اس کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ آتا ہے تو آپ مزید پھر اس میں بھی آپ ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں. اچھا جی،
اس کے ساتھ جو بڑی ضروری بات ہے کہ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم 1-1.5 گھنٹہ اپنا علاج کروا کر آ گئے ہیں، گھر پہ ہم نے کچھ نہیں کرنا، ہم ویسے ہی برے طریقے سے بیٹھیں گے، وہی وزن اٹھائیں گے، وہی سب چیزیں کریں گے، وہی اپنی ڈائٹ کو خراب رکھیں گے، وہ سب چیزیں کریں گے۔ تو دیکھیں ان سب چیزوں کے بعد آپ لوگ اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکتے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کا گلا خراب ہوتا ہے، ڈاکٹر آپ کو میڈیسن دیتا ہے، آپ کو بولتا ہے 7 دن کے لیے یہ میڈیسن آپ نے کھانی ہے، اگر فیور ہے وہ بولتا ہے جی 7 دن کے لیے کھانی ہے، ان سب چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، آپ وہ سب چیزیں بھی کرتے رہیں اور آپ دوائیاں بھی پراپر اس طرح سے نہ لیں، اور پھر آپ کہیں کہ جی ہمیں اس سے رزلٹ چاہیے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ ایسا کسی بھی فیلڈ میں نہیں ہوتا، کسی بھی ڈاکٹری کے پیشے میں ایسا نہیں ہوتا۔ جب تک مریض خود نہیں چاہے گا خود کو ٹھیک کرنا، تب تک اس کو کوئی ٹھیک نہیں کر سکتا۔ تو سب سے پہلے آپ اپنی ذات سے ایماندار ہوں، آپ ایک جو ہے ٹارگٹ بنا لیں، آپ نے اس کو اچیو کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ اس کو ضرور اچیو کر سکیں گے، اپنی صحت کو بالکل بہتر کر سکیں گے۔ اچھا جی، اب ایک اور سوال تھا، فزیوتھراپسٹ کیسے مسئلے کو حل کرتے ہیں؟ تو وہ اسی طریقے سے کرتے ہیں کہ جی آپ کو جو ہے سب سے پہلے تو آپ کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے، کوئی بھی فزیوتھراپسٹ ہے آپ کو بتائے گا، آپ کا ٹریٹمنٹ پلان بتائے گا، آپ کو بتائے گا اتنے سیشنز ہوں گے، اتنے سیشنز میں آپ کو اس طریقے سے ہم ڈیل کریں گے، ٹریٹ کریں گے، اور اتنے سیشنز آپ کو آنا پڑے گا، اتنا آپ کو گیپ کرنا پڑے گا، اس وقت گیپ کرنا پڑے گا، اس وقت جو ہے آپ کو لگاتار آنا پڑے گا، اس وقت آپ کو یہ ورزشیں گھر پہ کرنا پڑیں گی، اور یہ احتیاط آپ کو گھر پہ کرنا پڑے گی، آپ کو یہ سب چیزیں چاہیے، آپ کو یہ کچھ بیلٹس چاہیے، آپ کو یہ سب چیزیں، مطلب وہ آپ کو اوور آل آپ کا فزیوتھراپسٹ آپ کو گائیڈ کر دے گا، سمجھا دے گا، آپ کا پوسچر آپ کو گائیڈ کر دے گا، اور اس کے اکارڈنگ ہر ایک چیز سمجھا دے گا۔ اچھا جی، اس میں ایک اور سوال تھا کہ فزیوتھراپسٹ کیا کیا کر سکتے ہیں؟ اکثر دیکھا ہوگا آپ، اکثر میں جب بھی اپنا کرتی ہوں، سیشن کرتی ہوں، تو کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جیسے کہ فار ایگزامپل ڈرائی کپنگ کرنا اور آکوپنچر کرنا، ٹیپنگ کرنا، اس طرح کی بہت ساری ایسی ٹیکنیکس ہیں۔ اب آپ کا فزیوتھراپسٹ ڈپینڈ اس چیز پہ کرتا ہے کہ اس نے اس میں ان سب چیزوں میں کتنے ڈپلومے کیے ہیں، کتنی مزید اس میں معلومات لی ہے، کتنا مزید علم حاصل کیا ہے، اس میں ان مزید ٹیکنیکس میں وہ کتنی مہارت رکھتا ہے، وہ اس کے اکارڈنگ آپ کے سیشن میں یہ سب چیزیں ایڈ کرے گا۔ اب ان سب چیزوں کے ایڈ کرنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو مسئلہ آپ کو 1 مہینے تک لے کر جانا تھا، جس مسئلے نے 1 مہینے تک آپ کو ٹھیک کرنا تھا، وہ آپ کو 15 دن میں ٹھیک کر دے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ان کے ساتھ یہ کچھ اسپیشل چیزیں اگر آپ کا فزیوتھراپسٹ ایڈ کرتا ہے جو اس نے سیکھی ہوتی ہیں، ڈپلوما لیا ہوتا ہے، ورک شاپ اٹینڈ کی ہوتی ہے، ایکسپیرینس حاصل کیا ہوتا ہے، وہ اس میں یہ سب چیزیں ایڈ کر دے گا۔ اچھا جی، اب ہے کہ بات کہ فزیوتھراپسٹ میڈیسنز دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ فزیوتھراپسٹ بیسیکلی ان کا ہمارا کانسیپٹ ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ کو میڈیسن سے بچائیں، ہم آپ کو دوائیوں سے دور رکھیں، کیونکہ اگر آپ کو وہ ایک فائدہ پہنچاتی ہیں تو اس کے ساتھ آپ کو 10-20 نقصان بھی پہنچاتی ہیں۔ تو ہمارا پہلا گول یہی ہوتا ہے کہ ہم آپ کو دوائیوں سے بچا کر رکھیں۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کی جو ہے مسئلے کی شدت بڑی خراب ہے، آپ کا مسئلہ بہت زیادہ کرونک ہے، تو وہاں پر آپ کا فزیوتھراپسٹ آپ کو کچھ میڈیسن جو ہے پرسکرائب کر دے گا، کچھ جیل لگانے کے لیے بتا دے گا، کچھ اپنی مشین میں وہ ایسی میڈیسنز استعمال کر لے گا جس سے آپ کا درد جو ہے سبسائڈ ہو جائے گا۔ اچھا جی، اب کنڈیشنز ہیں، بہت ساری ایسی کنڈیشنز ہیں جو فزیوتھراپسٹ کی ڈومین میں آتی ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل اسٹروک کا پیشنٹ ہے۔ اسٹروک کا پیشنٹ دیکھیں جی ہوگا ہی ٹھیک۔ میرے پاس کچھ دن پہلے ایک پیشنٹ آئے تھے، وہ ایک تو اسٹروک کا پیشنٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ بڑا نا امید ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ ہماری ریکوری نہیں آ سکتی۔ تو آ سکتی ہے، بالکل آ سکتی ہے، اگر آپ آپ خود سے اگر سوچ لیں کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں، مجھے یہ چیز چاہیے، اور آپ اس میں کوشش کریں، ایفرٹ کریں، اس کے ساتھ آپ کا فزیوتھراپسٹ بھی بہت ہی بہترین ایفرٹ کرے، کوشش کرے، تو یقیناً شفا اللہ کی ذات دیتی ہے۔ لیکن اس میں آپ نے صبر رکھنا ہے، اطمینان رکھنا ہے۔
स्ट्रोक का पेशेंट है, ठीक है। और अब बात ये थी कि वो मैं उनसे पूछ रही थी कि जी आप बता दें, आप सोचते हैं कि फिजियोथेरेपी इसको ठीक नहीं कर सकती, तो आप मुझे ये बता दें कि कौन सी जो है ट्रीटमेंट है जो आपके मसले को ठीक कर सकता है। तो उनका जवाब यही था कि नहीं, फिजियोथेरेपी ही ठीक कर सकती है, इसके अलावा कोई दूसरी तरीका इलाज नहीं है जो मुझे रिकवरी प्रोवाइड कर सकता है। तो ये बड़ा मेन मसला होता है, लेकिन ये है टाइम टेकिंग है, इत्मीनान रखना है, मायूसी नहीं होनी चाहिए, मायूसी वैसे भी गुनाह है। तो सब्र करते हुए उसको फॉलोअप करें, अच्छे तरीके से करें, और अपनी जो भी फिजियोथेरेपिस्ट है उससे एक ताल्लुक़ बना कर रखें जो आपके लिए बड़ा अच्छा साबित होता है। इसके अलावा कंधा जाम है, जोड़ों का मसला है, आर्थराइटिस की कंडीशन है, अब आरे का पेशेंट है, रोमेटॉइड आर्थराइटिस का पेशेंट है जिसमें उसकी सिस्टमिक कंडीशन भी मसले में आ जाती हैं। और ये मुख्तलिफ टॉपिक्स में मैंने वैसे तो वीडियोस बनाई हैं, एक जनरल में आपको एक वीडियो में सारी बातें समझा रही हूँ, बता रही हूँ, ताकि आप लोगों के काफ़ी कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो सकें। रोमेटॉइड आर्थराइटिस का पेशेंट है, जैसे कि शुगर के पेशेंट के लिए इंसुलिन कंपल्सरी हो जाती है, इस तरीके से आरे के पेशेंट के लिए फिजियोथेरेपी कंपल्सरी हो जाती है, स्ट्रोक के पेशेंट के लिए फिजियोथेरेपी कंपल्सरी हो जाती है। ऐसी बहुत सारी कंडीशंस हैं जिसके लिए फिजियोथेरेपी कंपल्सरी हो जाती है। कंजेनिटल प्रॉब्लम है उसके लिए फिजियोथेरेपी कंपल्सरी है, सीपी चाइल्ड है उसके लिए कंपल्सरी है। जैसे कि आपके लिए खाना ज़रूरी है, इन सब कंडीशंस के लिए आपके लिए फिजियोथेरेपी कंपल्सरी है, लाजमी है, आपने इसको करवाना है, और आप तभी जाके उससे जो है बेहतरी हासिल कर सकते हैं, फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा अब जी बात करते हैं हम लोग मोहरों के मसलों की, जिसमें डिस्क के मसले बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, डिस्क स्लिप आ जाता है, मोहरों के एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस आ जाता है, इंटीरियलिस्थिसिस आ जाता है, इंटरवर्टिबल स्पेस रिड्यूस हो जाती है, हाइपोलोरेटिक कर्व हो जाता है, उसका जो खम है बदल जाता है, और ऐसे बहुत सारे मोहरों के मसले आ जाते हैं। अच्छा जी, ये है कि ये लाइफ लॉन्ग नहीं होता इनके लिए फिजियोथेरेपी करवाना, ये कुछ सेशंस डॉक्टर के अकॉर्डिंग अगर मुकम्मल करवा लें, अपना तरीका इलाज मुकम्मल करवा लें उसके अकॉर्डिंग, तो इनकी रिकवरी आ जाती है, काफ़ी हद तक बेहतरी आ जाती है। डिस्क स्लिप की कुछ ऐसी टाइप्स होती हैं जो वापस भी चली जाती हैं, वापस ठीक भी हो जाती हैं। कुछ डिस्क स्लिप की टाइप्स ऐसी होती हैं जो ठीक तो नहीं हो पाती, वापस नहीं जा पाती, लेकिन वो मज़ीद फिर आपको नसों पे दबाव नहीं डालती, वो डिस्क जो निकल जाती हैं नसों पे दबाव नहीं डालता, इस वजह से आपको मज़ीद फिर जैसे कि शाटिका का मसला है, या फिर नर्व इम्पिंजमेंट की जैसे रेडिकुलोपैथी आ रही है, एक साइड पे दर्द आ रहा है गर्दन की, या दोनों साइड पे दर्द आ रहा है, या एक स्पेसिफिक पॉइंट है, तो आपने इसमें स्पाइन से रिलेटेड जो भी मसले आते हैं इसके लिए कुछ सेशंस आपको करवाने पड़ते हैं अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग, फिजियोथेरेपिस्ट के अकॉर्डिंग आप मुकम्मल करवा लेते हैं तो आपकी बेहतरी आ जाएगी। बाद में आपको डॉक्टर आपका एहतियात बताएगा, आपने एहतियात वो नहीं छोड़नी, जब आप एहतियात नहीं छोड़ेंगे तो इंशाल्लाह उसमें आपको काफ़ी हद तक जो है बेहतरी आ जाएगी, बल्कि मुकम्मल बेहतरी आ जाएगी। कुछ कंडीशंस हैं जिसमें फिजियोथेरेपी कंपल्सरी है, लाजमी है, कुछ में जो है कुछ सेशंस होते हैं, कुछ सेशंस ही रिक्वायर्ड होते हैं, उसके बाद जो है आप बिल्कुल हील हो जाते हैं, आप ठीक हो जाते हैं। तो जी मेरा मकसद था कि मैं आपको अपनी फील्ड के हवाले से काफ़ी चीज़ें बता सकूं, क्लियर कर सकूं, ताकि आप लोग जहां भी बैठे हैं सुन रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी कंडीशन क्या है, आपने किस डॉक्टर से रब्ता करना है। अब यहाँ पर कुछ फेशियल पाल्सी आ जाती है, बेल्स पाल्सी आ जाती है, मज़ीद फिर इसमें बहुत सारे ऐसे मसले आ जाते हैं, कॉक्सीडाइनिया आ जाता है, शैटिका आ जाता है, प्लांटर fasciitis आ जाता है, बहुत सी ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं जिनको बर्न होता है, बर्न के बाद जो है इनके जोड़ जुड़ जाते हैं, कॉन्ट्रैक्चर्स बन जाते हैं, प्लस्तर लगने के बाद वो एक जोड़ जुड़ जाता है, हिलता नहीं है, मोबिलिटी नहीं होती है। तो इन सब चीज़ों में देखें जी फिजियोथेरेपी आपके लिए बड़ी ज़्यादा मुफीद है, बहुत फ़ायदे प्रोवाइड करती है, लेकिन इसकी एक शर्त है कि आपने सब्र के साथ अपने फिजियोथेरेपिस्ट के साथ चलना है और उसके अकॉर्डिंग आपने चलना है।
اب میرا مقصد یہ تھا کہ میں اپنی فیلڈ کے حوالے سے آپ کو کافی چیزیں بتا سکوں، گائیڈ کر سکوں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آپ نے اب جو ہے کس ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے، کس ڈاکٹر سے رابطہ کرنا ہے۔ اور جی ہمارا نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں 033400435512۔ اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا کلینک لاہور میں ہے، لاہور اسپائن کیئر ڈاکٹر شزا خان کے نام سے، جس میں فزیوتھراپی کائروپریکٹر سیشن کیا جاتا ہے، اور آپ کو جو ہے آپ کی ان سب مسئلوں کو ہم لوگ ٹریٹ کرتے ہیں بنا دوائی اور میڈیسن کے۔ آپ لوگ کسی بھی شہر سے بات کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، آپ مشورہ کرنا چاہتے ہیں، کوشش کیا کریں کہ پہلی بات کہ آپ کلینک وزٹ کیا کریں، کیونکہ جو کلینک آتے ہیں ان کی وہ جو کنسلٹیشن ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکے گی ایز کمپیئر ٹو اگر آپ ہمیں کال کرتے ہیں۔ کال پہ وہ سارا مسئلہ اس طرح سے ہم لوگ نہیں ڈائگنوز کر پاتے، اس مسئلے کو ہم لوگ اس طرح سے نہیں دیکھ پاتے۔ تو کوشش کیا کریں کہ آپ جو ہے کلینک وزٹ کر لیا کریں، ایک دن کے لیے لاہور آ جایا کریں۔ لاہور آنے سے کیا ہوگا کہ آپ اگر لاہور نہیں بھی آ سکتے تو اپنے جو بھی قریبی آپ کے فزیوتھراپسٹ ہیں آپ ان سے ضرور رابطہ رکھا کریں، ان سے ضرور رجوع کیا کریں اور ان سے اپنی کنڈیشنز کو ڈسکس کیا کریں۔ ٹھیک ہے جی، کافی مسئلے میرے خیال میں فزیوتھراپی سے ریلیٹڈ آپ کی کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ دوسری بات کہ فزیوتھراپی ایک بہت ہی مہنگا طریقہ علاج ہے۔ تو دیکھیں آج کیونکہ فزیوتھراپسٹ نے صرف اپنے ہاتھوں کی اپنی صرف اس نے لکھ کر نہیں دینا آپ کو، اس نے اپنی خود کی انرجی ویسٹ کرنی ہے، اپنا ٹائم سپینڈ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے جن مشینوں کا استعمال کرنا ہے اس پہ الیکٹریسٹی ہوگی، ڈیفینیٹلی ان کا بل بھی آئے گا، اور جو ورزشیں پرفارم کرنی ہے، اسٹاف ہے، اگر تو اچھا ایک ادارہ ہے، ایک جگہ ہے تو ان کو بھی پے کرنا ہے، ایکسپینس بھی نکالنا ہے۔ تو یہ سب چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ کوئی بھی ڈاکٹر جو ہے آپ اگر کہیں کہ جی وہ فری کرنے لگ جائے، پہلی بات کہ آپ لوگوں کی ڈاکٹرز کی اسپیشلی آپ بیک گراؤنڈ ہسٹری نہیں جانتے، آپ کو نہیں پتہ ہوتا وہ کتنا سروائیو کر کے آئے ہیں، اور ان کے پیرنٹس کا بس مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں ایک معاشرے میں بہتر کام انجام دے سکیں۔ تو آپ لوگ کوشش کیا کریں، جو آپ کے ساتھ اتنے آنیسٹ ایماندار ہوتے ہیں آپ بھی ان کے ساتھ جو ہے ان کو سپورٹ کریں جس بھی طریقے سے آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو جی اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کوشش کریں کہ اپنی کنڈیشنز کو ڈیلے نہ کریں۔ صبر، اکثر لوگ کہتے ہیں نہیں گزارا کر لوں گا، گزارا ہو جائے گا، گزارا کر لوں گی، یہ وقت گزر جائے گا، میں خود بخود ٹھیک ہو جاؤں گی، اور خود بخود پھر ایک دن ایسا مسئلہ نکلتا ہے جہاں پر آپ کو جو ہے سرجری ہی کرنا پڑتی ہے، لاکھوں کی سرجری کرنا پڑتی ہے، اور مزید پھر مسئلہ خراب ہوتا ہے، بہتری کی طرف نہیں آتا۔ تو کوشش کریں کہ آپ جو ہے اپنی انیشلی ایکیوٹ فیز میں ہی اپنی کنڈیشنز کو ڈسکس کر لیا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور کوشش کریے گا کہ میری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، جن لوگوں کو نہیں پتہ، وہ اس سے کافی انفارمیشن حاصل کر سکیں۔